टाइम एंड स्पेस से आजाद हो जाते हैं। आप उस सोने के सिक्के को, जो जमाने का चाइना का सोना है, आप उसको दफन कर दें, 1400 साल बाद निकालें, आज भी चाइना का सोना ही है वो। बिल्कुल। उसमें ज्यादा से ज्यादा मिंग डायनेस्टी से लेके आज की चाइनीज हुकूमत की मोहर लग जाएगी, लेकिन है तो सोना। तो दिस वाज दी स्टार्ट विद करेंसी। ये फंडामेंटल एस्पेक्ट जो इंसानियत की तमाम इकोनॉमिक मॉडल्स का है। आप कुरान में जो इकोनॉमिक मॉडल उठा के देख लीजिए, कुरान ने हमेशा दरहम और दिनार का जिक्र, ज़हाब व फिद्दा, गोल्ड एंड सिल्वर का जिक्र किया। और जो 2.5% का ज़कात का रेट लगता था वो उन चीजों पे लगता सोने और था, चांदी के कमोडिटीज। आज हम उसको इस पे लागू करते हैं तो करेंसी की इक्विवेलेंट ही नहीं है। तो बच्चे इसमें ये जो फर्स्ट कॉन्सेप्ट जिसकी देखिए खिलाफत राशिदा के हवाले से, द इस्लामिक इकोनॉमिक मॉडल ऑफ द खिलाफत राशिदा व्हिच वाज स्टेबल, व्हिच वाज मोर टाइम एंड स्पेस इंडिपेंडेंट। आप किस दौर में किस मुल्क में ले जाए वो करेंसी एक्सेप्टेबल है, एब्सोल्युटली फ्यूचरिस्टिक है, हर दौर में एक्नॉलेज हो रही है, इंसानों को आजाद करती है। मिसाल के तौर पर अगर चाइना के सोने के सिक्के किसी आदमी के पास हैं और चाइना की हुकूमत कोलैप्स कर जाती है, वहां बगावत हो जाती है, वहां दूसरी हुकूमत आ जाती है, उससे फर्क कोई नहीं पड़ता, सोना इसके पास महफूज है। अगर कागज का नोट होता है, वो हुकूमत तब्दील हो जाती है, वो कहती है अब नए कागज के नोट छाप रहे हैं और पिछले कागज का नोट बेकार हो गया, तो वो शख्स जिसने सारी जिंदगी की कमाई पिछले कागज के नोट में रखी हुई है, वो तो तबाह बर्बाद हो गया। इसकी मिसाल हमारे सामने अभी पिछले दिनों जब गल्फ वॉर्स हुई थी, तो कुवैती दिनार पाकिस्तान में 75 रुपए का बिका करता था। कुवैती दिनार से, यानी कुवैत पे इराक के कब्जे से पहले, जब इराक ने कब्जा कर लिया और कुवैत बिल्कुल ही तबाह बर्बाद हो गया, तो एक रुपए का रद्दी बिकता था कुवैती दिनार। वो दूसरी बात है कि अमेरिकन ने सब जोर लगा के इराक को निकाल के दोबारा उसको वहां तक ले गए, लेकिन जिन लोगों ने उस जमाने में सेविंग्स की हुई थी वो तो समझे कि हम गए, लेकिन अगर उन्होंने इस कुवैती दिनार का सोना खरीद के रखा होता तो कुवैत में हुकूमत आती या जाती, उससे क्या फर्क पड़ता है, सोना मौजूद है। तो ये सबसे इंट्रिंसिक एस्पेक्ट ऑफ इस्लामिक इकोनॉमिक मॉडल, और इसकी सारी तफसील हम फिर अपने व्यूअर्स को कहेंगे कि हमने 17 प्रोग्रामों की एक सीरीज की ब्रास टैक्स में ही शुरू में, जिसका नाम था इकोनॉमिक टेररिज्म। एग्जैक्टली। हम रिकमेंड करेंगे कि इस पूरी सीरीज को एक दफा फिर देख लीजिए, क्योंकि अब हमारे लिए मुमकिन नहीं है कि हम 17 प्रोग्राम करके इस्लामिक या कुफर का इकोनॉमिक मॉडल को एक्सप्लेन करें। डिस्कस कर चुके हैं, YouTube पे अवेलेबल है और हमारी उसकी सीडीज डीवीडीज भी अवेलेबल है, उसको देखिए एक दफा। और अब हम फोकस करेंगे सिर्फ खिलाफत राशिदा के इकोनॉमिक मॉडल को और इमीडिएटली मूव कर जाएंगे कि हम पाकिस्तान में आज इसको इंप्लीमेंट किस तरह कर सकते हैं। अब खिलाफत राशिदा की सीरीज हमारे अपने मंतकी नतीजे की तरफ जा रही है। अगले 3, 4, 5 प्रोग्रामों में इंशाल्लाह हम इसे कंक्लूड करके डिसाइसिवली ये दिखा देंगे कि पाकिस्तान की तकमील करने के लिए आज खिलाफत राशिदा के पॉलिटिकल, जुडिशियल और इकोनॉमिक मॉडल्स किस तरह कायम किए जा सकते हैं। तो पहली बात जो खिलाफत राशिदा के मॉडल में आप देखते हो, करेंसी वाज रियल वेल्थ। और फिर सिर्फ खिलाफत राशिदा में नहीं, उसके बाद आने वाले उमैयद में, अब्बासी में, उस्मानियों में, पूरी दुनिया में उस वक्त जितनी भी बाइजेंटाइन से लेके यूरोपियन पर्शियन में जो हुकूमत दुनिया में कहीं भी काम किया करती थी, चाहे वो उसके बाद मंगोलिया से चंगेज खान की हुकूमत भी निकले बाद में आने वाले दौर में, सब में करेंसी एक कॉमन फैक्टर है, गोल्ड एंड सिल्वर। ये इंसानियत की कॉमन मिरास है। ये सिर्फ इस्लाम गोल्ड एंड सिल्वर करेंसी लेके नहीं आया, अल्लाह ताला ने इसको अप्रूव कर दिया, इंसानियत की फितरत में डाल दिया। इंसान तारीख के दुनिया के किसी भी दौर में पैदा हुआ है, उसने करेंसी गोल्ड एंड सिल्वर रखी है या कमोडिटी रखी, रियल वेल्थ। कभी भी करेंसी फेक नहीं हो सकती, कभी भी करेंसी मेक बिलीव नहीं हो सकती, कभी भी करेंसी ऐसे नहीं हो सकती जाली रसीद की शक्ल में जो तकसीम की जाए, व्हिच इज द पेपर करेंसी। सो द फर्स्ट एंड द फंडामेंटल, आप कोई इकोनॉमिक मॉडल कायनात में नहीं बना सकते जिसकी बुनियाद पेपर करेंसी पे। सो द रियल वेल्थ इज द मेन थिंग। रियल वेल्थ इज द मेन थिंग। सही। तो पहले तो इसको एग्री करें, राइट। भाई जब आप एक इस्लामिक मॉडल की बात करें, तो सबसे पहली बात करते हो, आजकल इस्लामिक बैंकिंग के नाम पे जो खराफात उन्होंने शुरू की है, उसमें वो यही ड्रामा करते हैं कि करेंसी तो पेपर रहेगी, करेंसी तो फेक और जाली होगी, मॉडल इस्लाम कहेंगे कि ये हमने प्रॉफिट एंड लॉस की शराकत की बुनियाद पे एक इस्लामी निजाम कायम कर दिया। इससे बड़ा झूठ कोई नहीं हो सकता है। सो देयर इज नथिंग लाइक इस्लामिक बैंकिंग। सवाल ही पैदा नहीं होता, डज नॉट एग्जिस्ट। आप प्रॉफिट एंड लॉस शेयर करने से, आप अगर हराम चीज को शेयर करें प्रॉफिट एंड लॉस, तो उससे वो हलाल तो नहीं हो जाएगी। ट्रू। पेपर करेंसी बताते खुद हराम। तो जो फंडामेंटल है वो आपकी रियल वेल्थ पहली जो इकोनॉमिक मॉडल की जो फंडामेंटल शर्त है, हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर के बाद सिक्के जारी होना शुरू हुए थे, खुद मुसलमानों के, अली के दौर में सिक्के जारी हुए, बनु उमैया की जो हुकूमत शुरू हुई उन्होंने सिक्के जारी किए, लेकिन उससे पहले एक्सेप्ट किए जाते थे सिक्के दूसरी सिविलाइजेशंस के भी, बिकॉज दे वर गोल्ड एंड सिल्वर। और इसीलिए दरहम और दिनार अक्सर जगहों पे तोल के दिए जाते थे, बिकॉज वेट्स मुख्तलिफ होते थे। जो चाइनीज सिल्वर कॉइन है वो बाइजेंटाइन सिल्वर कॉइन से मुख्तलिफ था। सही। तो सिर्फ उन्होंने फिर उसको इक्वल, जो कमोडिटी एक्सचेंज होती थी वो बाय वेट होती थी, बाय गोल्ड। भाई उसमें इतने ग्राम्स का या इतने तोले, इतने माशे का ये सिक्का बनता है और ये इतना बनता है, तो कितने सिक्के उसके इक्वल, इक्वलेंस वाज लाइक दैट, नॉट ऑन द बेसिस ऑफ एक सिक्के, चाइनीज सिक्के के बदले एक बाइजेंटाइन सिक्का दिया जा रहा है, बट ऑन वेट। क्योंकि मैटर ये करता है ना, गोल्ड एंड सिल्वर का वजन कितना है, होते प्योर थे, खालिस थे सारे के सारे। So that is the most fundamental aspect of the खिलाफत राशिदा इकोनॉमिक मॉडल, the real wealth। और दूसरी बात अगर आप नोट कीजिए, देखिए कि अल्लाह ताला ने कुरान में या तो मुशरिकों से जंग की है या सूद और रिबा के निजाम से जंग की।
اتنا سخت الفاظ سورہ بقرہ میں جو استعمال ہوئے، انسان ایک لمحے کے لیے خوف میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ سود اور ربا کے نظام میں کیسی ناپاکی چھپی ہوئی ہے کہ اللہ اس کے رسول نے حرب بن اللہ و رسول کے الفاظ استعمال ہوئے، وار ود اللہ اینڈ رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو جو پوری دنیا میں جو آج نظام قائم ہے وہ سود اور انٹرسٹ بیسڈ ہے، ربا کے اوپر بیس کرتا ہے۔ اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ اللہ نے تجارت کو حلال اور ربا کو حرام قرار دیا ہے، اور یہ مشرکین اور یہ سود اور ربا میں کام کرنے والے بہانہ کرتے ہیں کہ سود ربا بھی تو تجارت کی طرح کی ایک شکل ہے۔ یہ الفاظ کا مبیش قرآن میں اسی طرح کے استعمال، اسی مفہوم میں استعمال ہے۔ تو اللہ واضح کرتا ہے کہ نو، ربا از ڈفرنٹ، تجارت از ڈفرنٹ۔ سو ایک چیز اگر آپ نوٹ کریں تو وہ عرب بنیادی طور پر دیور ٹریڈرز، تاجر لوگ تھے، یہاں سے خریدتے تھے وہاں بیچتے تھے، وہاں سے لاتے تھے یہاں بیچتے تھے، اور ان کو جو اپنے کام کو کرنے کے لیے کبھی کبھی سرمایہ چاہیے ہوتا تھا، جو ایکسچینج، جو اپنا ان کو کیپٹل چاہیے ہوتا تھا، اس کام کے لیے وہاں یہودی سود خور بیٹھا ہوا تھا۔ خیبر کے یہودی تھے، خیبر کے یہودی ور نون منی لینڈرز، دنیا میں کہیں بھی گئے منی لینڈرز ہوئے ہیں، چاہے شائلاک کا کیریکٹر ہو، شیکسپیئر کا اٹھا کے دیکھ لیجیے آپ، جیو آف مالٹا کا نام لے لیجیے، کرسٹوفر مارلو کا جو بھی ڈرامہ، بڑے کروک قسم کے یہ کروک منی لینڈرز۔ ایگزیکٹلی، اور یہی مینٹالٹی آپ کو ہندو بنیے میں بھی ملتی ہے۔ ہندو منی لینڈر مشہور ہے، جوش منی لینڈر مشہور ہے دنیا میں، یہ فطرت ہے ان دونوں۔ یہ سود پہ قرضے دیا کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو ڈسکریج کیا کہ یہ سود اور ربا کے قرضے جو ہیں یہ بند کیے جائیں گے، جو آبجیکشن لیکن اس زمانے میں بڑا پرومیننٹ تھا یہ۔ آپ کو یاد ہوگا اتنا معاشرے میں یہ کامن ہو چکی تھی کہ تاجر سود پہ لیتے تھے، تجارت کرتے تھے، پھر تجارت کا پروفٹ اور سود ادا کرتے تھے۔ اتنا کامن تھا اس دور میں کہ خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر آپ اگر دیکھیں تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو چیزوں کو وہاں قطعاً حرام قرار دیا۔ ایک آپ نے فرمایا تھا کہ جس کا مفہوم ہے کہ آج جاہلیت کے سارے خون میں معاف کرتا ہوں، اور پہلے اپنے خاندان کا خون معاف کیا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ آج جاہلیت کے سارے سود میں معاف کرتا ہوں، اور سب سے پہلے اپنے خاندان کے کچھ لوگوں کے جو سود باقی تھے وہ معاف کیے۔ حالانکہ سود کے حرام ہونے کی آیتیں پہلے آ چکی تھی، مگر اس پر عمل آہستہ آہستہ کیا گیا، کیونکہ یہ معاشرے میں ظاہر اس طرح ایسی ہے کہ جسم میں اگر خون خراب ہو جائے تو آپ راتوں رات سارا خون تبدیل نہیں کرتے ہو، اپروچ ہے وہ اپنائی گئی، آپ آہستہ آہستہ خون فاسد خراب خون نکالتے اور نیا خون اس کی جگہ پہ داخل کرتے ہو، کیونکہ ایک ساتھ سارا خون نکال دو گے تو انسان مر جائے گا۔ اسی طرح معاشرے کے اندر جو پورا اکنامک ماڈل آپ اوور نائٹ اگر سر کے بل کھڑا کر دو گے، اوور نائٹ اس کو چینج کر دو گے تو پورا معاشرہ کولیپس کر جاتا ہے۔ اسی طرح جب انہوں نے گولڈ اکنامک سسٹم کو ریپلیس کیا پیپر کرنسی سے، تو انہوں نے بھی 150 سال لیے، اوور نائٹ نہیں کیا ہے۔ لیکن اب چونکہ ہم جس دور میں آ گئے ہیں، اس کو ہم راتوں رات کنورٹ نہیں کر سکتے، لیکن اس کو ہم پروگریسو پروسیس، یہ سود اور ربا کا نظام جو ہے تبدیل کر کے اس کو اسلامک ریئل ویلتھ بیسڈ اکنامک ماڈل پہ چینج کیا جا سکتا ہے۔ ہم کو جو یوسف علیہ السلام سے مثال ملتی ہے وہ یہ کہ ایک کفر کے سسٹم میں رہتے ہوئے بھی اکنامک پالیسیز ایسی بنائی جا سکتی ہیں کہ جو اسلامک ہوں اور جن کی بنیاد ریئل ویلتھ بیسڈ ہو، اور جو انسان کی ویلفیئر اورینٹڈ۔ فرعون تھا اور اس کے باوجود بھی وہ منسٹر اور صرف لگے، ایک نیچرل ریسورسز اور منرلز کو آپ نے جس طرح، اور ایگریکلچر پالیسیز اتنی اچھی بنائی کہ اس کے نتیجے میں پورا خطہ خوشحال ہو گیا، کم از کم خوشحالی آپ کے پاس آئی، برکت آ گئی۔ So even a single minister can do the job if he is powerful enough to do that and he is honorable enough to do that، کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام نے یہی باتیں کہی تھی کہ میں امین اور حفیظ ہوں، مجھے اللہ تعالیٰ نے سمجھایا بھی اپنے کام کو، اور میں جانتا بھی ہوں کہ ایمانت دار بھی ہوں اور کام بھی جانتا ہوں، دو ریسپانسبلٹی، آدمی ایفیشینٹ بھی ہو اور آنریبل بھی ہو، صادق اور امین بھی ہو۔ دیکھیے پہلی بات ہم نے کہا کہ ریئل ویلتھ بیسڈ اکنامک ماڈل، دوسرا اس میں ربا اور سود نہیں ہے۔ پورے آپ کو خلافت راشدہ کے کسی ماڈل میں آپ کو جتنی لاکھوں کروڑوں دیناروں درہم اور اشرفیوں کی جو تجارت پوری دنیا میں ہو رہی تھی، اس میں ربا اور سود کا کوئی منی لینڈنگ آپ کو نہیں ملتی۔ ایک چیز آپ کو حیرت انگیز اور ملتی ہے کہ کہیں آپ کو پرائیویٹ بینک نہیں ملتے۔ پرائیویٹ بینک کا جو کانسیپٹ ہے وہ سٹارٹ ہی منی لینڈنگ سے ہوتا ہے۔ پہلے یہ بیسکلی منی ایکسچینجز کے طور پر آئے تھے، جو پیسے ایکسچینج کرنے کے لیے اپنے سکے چینج کروا لیجیے، ہم آپ کو سکے چینج کر کے دیتے ہیں۔ پھر آہستہ آہستہ لینڈنگ میں آ گئے، لینڈنگ آ کے وہی لینڈنگ کا ٹیبل جو تھا، جو بینچ تھا، بینک بن گیا۔ بیسکلی the word bank has come from the bench. It was initially their bench جس پہ بیٹھ کے تجارت کیا کرتے تھے، and that turned into a bank. Right. جی That's interesting. آپ دیکھیں نا آج بینک میں ٹیبل اور کاؤنٹر لگا ہوتا ہے نا، تو یہ وہی ہے، سب چیز اٹھ کے ذرا ہائی فائی ہو گئی ہے، لائٹیں وائٹیں زیادہ لگیں، اشتہار ٹی وی پہ دے دیتے ہیں، لیکن ہے نسل ان کی وہی، they all start from the money lender جو اپنے ٹیبل لگا کے بیٹھا ہوتا ہے سود پہ ربا پہ دینے والا۔ صحیح۔ تو خلافت راشدہ ماڈل میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک تو یہ ریل ویلتھ بیسڈ ہے، پرائیویٹ بینکس نہیں ہے۔ کیوں کہ بینک کیوں نہیں ہے؟ اس لیے وہی بات کہ ہولڈنگ آف ویلتھ ایک آدمی کے پاس ریاست کا بیت المال ہے، ایک اسٹیٹ بینک ہے جس کو بیت المال کہا گیا ہے، ایک اسٹیٹ کا ایک بینک ہے جس کو بیت المال کا نام دیا ہے۔ اور بیت المال ایک بینک سے اس لیے مختلف ہوتا ہے کہ بینک میں تو آپ صرف کرنسی یا کیش رکھتے ہیں، بیت المال از اے کموڈیٹی بینک، کموڈیٹی جس کے اندر آپ گندم بھی رکھ سکتے ہیں، آٹا بھی رکھ سکتے ہیں، اونٹ بھی رکھ سکتے ہیں، ریئل ویلتھ رکھ سکتے ہیں آپ، یو کین کیپ ریئل ویلتھ ہے، اور وہ اسٹیٹ کی ہوتی ہے، وہ ریاست کی خلیفہ کی ڈائریکٹلی نگرانی میں ہوتی ہے۔ تو بیسکلی جتنا بھی ریونیو آتا ہے ریاست کو، وہ جس اکاؤنٹ میں جمع ہوتا ہے اس کو بیت المال کہتے ہیں۔ سو
प्राइवेट बैंक के मुकाबले पे स्टेट बैतुल माल है.